Ustad mane Aisha bibi solo. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ बा के इब्तिदाई शक्ल और सिन इब्तदाई के इब्तिदाई शक्ल और सिन के आखिरी आखिरी शक्ल में है, शक्ल मिली है। शक्ल मिली है। बा प्लस सिन बस। मैं आधा खंग्रो से आधा बेत खंग्रो चौराकना। हेलो ना यहाँ बा की इब्तिदाई शक्ल यहाँ यदि मफम सिदा मसिदा बा की इब्तिदाई शक्ल बा की अहौब शक्तम इब्तिदाई दी अहौब दो शक्ल अदी शक्तम दो बा की इब्तिदाई शक्ल और अमसुंग सीन की आखिरी शक्ल मिली है। सीन की अरोइबा शक्तम दुगा पुनसिनरी बा प्लस सीन तो सीन हारी बसी बा सीन बा की अहन शक्तम दुने सीन की अरोइबा शक्तम दुने पुनसिनरी सीन हारी बसी तो बा का सीन कसी करीना पारनी बस माइना मथंग हेरो गुलशानी मथंग परेंग सोलो ससत। यहाँ दा किसी से नहीं मिला और लाम आखिरी शक्ल आई है। दिल दाल प्लस लाम दिल दिल यहाँ दाल किसी से नहीं मिला और लाम की आखिरी शक्ल आई है दिल सुमाइना मथंग सोलो एम के एम सना अहुम सुबह परेंग सोलो। यहाँ सिन की इब्तिदाई शक्ल और नून की आखिरी शक्ल मिली है। सिन सुन सुन है बदी ताओ लिसन मथंग सोलो नूर मोहम्मद मरी सुबह परेंग सोलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ दा किसी से नहीं मिला और बा की आखिरी शक्ल आई है। रब माशाअल्लाह मथंग सोलो सुमैया मंगा सुबह परेंग सोलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ रा किसी से नहीं मिला और बा के आखिरी शक्ल आई है। बारब नोरमा निमी दी पित्तंग आई रेने सुमाइना पुंसिन लगा अराई बंगाक्तनी से एकदम अखोन ममांग दा सिदेहना साथी देबा पाना करबनी अदो हल्लगा मका अखोई स्पीड लाइनबा मस्क मचा मोम पुधरगिबनी सुमाइना तुम पाप तमसी यहाँ ता की इब्तिदाई शक्ल और नून की आखिरी शक्ल मिली है। ता नुन तन सुमाइना तन नहीं हकचांग बॉडी दुबु कवी सुमाइना यहाँ पा की इब्तिदाई शक्ल और लाम की आखिरी शक्ल मिली है। पा प्लस लाम पुल दी ब्रिज थोंग दुबु कवी सुमाइना यहाँ जीम की इब्तिदाई शक्ल और बा की आखिरी शक्ल मिली है। जीम बा जब जब वेन अदुंगई कैदोंगई दा करम कान है न बदो। यहाँ काफ की इब्तिदाई शक्ल और का बा की आखिरी शक्ल मिली है। कब काफ बा कब यहाँ काफ की इब्तिदाई शक्ल और सीन की आखिरी शक्ल मिली है। किस काफ सिन किस कनागी है बदो सुमाइना कोई पाबा हिरेना हाइबा हिबसिंग नानथोंग गदन तेसी गरगा अहुम मरे पा थकदबनी चिंद लैतोंदा लैनबगी दमकता। आइए कुछ 3 हरूफ वाले बहुत ही अल्फाज भी देखते हैं। यहाँ बा की इब्तिदाई शक्ल की दरमियानी और खा की आखिरी शक्ल मिली है। अब हम सीधा बागी अहुबा तागी मयाई थंग बसक्तम अमदी खा की अरोई बसक्तम दो उल्ली सीधा करी बा प्लस ता प्लस खा बतख nganu दुबु कवी बतख सुमाइना यहाँ जोड़ मुख्तलिफ है लेकिन हम ऐसी चीज़ें सीखेंगे ये मिसाल थोड़ी मुश्किल हो। मीम प्लस चीम प्लस हा लाम या मछली मछली यहाँ जोड़ मुख्तलिफ है। हदी सीधा पुंसली बसी मयामदगी तोंगाली लेकिन हम ऐसी चीज़ें सीखेंगे अदुबु अखोइना असुगुम्बा पोशाक सिंगसिसु तमगनी ये मिसाल थोड़ी मुश्किल है। असुगुम्बा मिसाल से खितंग लुई लूना थोकी मछली सीधा मीम ने चीम ने अदुगा हाने मछ लाम या मछली मछली nga दुबु कवी। यहाँ काफ की इब्तिदाई लाम की दरमियानी और मीम की आखिरी शक्ल मिली है। कलम कलम काफ लाम मीम कलम सुमाइना यहाँ काफ की इब्तिदाई ता की दरमियानी और बा की आखिरी शक्ल मिली है। किताब बुक सुमाइना अलिफ से और मरकता सिगी वरी मत एक से सोलो कना सोलकनी सुमैया सोलो।
हिकायत हिकायत बिल्ली और चूहा। एक बिल्ली थे थी एक बिल्ली थी एक चूहा था। बिल्ली ने चूहे को देखा चूहा भागा हागा अलिफ का करिया है कि नहीं भागा भागा चूहा भागा बिल्ली भी भागी चूहा अपने बिल में कैसे गया घुस गया बिल्ली देखता देखती रह गई। ऐसा भी सोलो हिकायत बिल्ली और चूहा। एक बिल्ली थी एक चूहा था। बिल्ली ने चूहे को देखा चूहा भागा बिल्ली भी भागी चूहा अपने बिल में घुस गया बिल्ली देखती रह गई कना अर्थ हनब गमगदब यावरी हाइफेट सगा चप्पी ओरसो एक बिल्ली थी हौदोंग अमा लैरमे एक चूहा था थेब अमा नते चूहा है उची नत्र में था उची इनकुल लिसी उद्रा एक चूहा था उची अमसु लैरमे बिल्ली ने चूहे को देखा हौदोंग ना उची अदबु यंगरमे चूहा उरमे चूहा भागा करे उची अदबु भागा उची सेंद्रे बिल्ली भी भागी हौदोंग सु चेलमे चूहा अपने बिल में घुस गया उची ना खंग्रे में साचीते बिल लदी मखुन उची चंगफम मखुन अहोब सिंधु बिल कवी तिन की लाइफम मागी तिन मखुन दुदा चंगखरे घुस गया दी चंगखिबदो उची ना मा के मखुन दे चंगखरे बिल्ली देखती रह गई हौदोंग ना येंगागा लेहौरे हौदोंग ना येंगदुना लेहौरे एक बिल्ली थी एक चूहा था बिल्ली ने चूहे को देखा चूहा भागा बिल्ली भी भागी चूहा अपने बिल में घुस गया बिल्ली देखती रह गई हाइरेदा माशाअल्लाह लोइना आठहन बतम बाबू यारकतोरे सेसु जरे सोन थरो कनानो कई तोरो तई थोखर माने एम के एम सना सोलो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आइए कुछ तीन या जायद हुरूफ वाले सादा अल्फाज को छोड़कर पढ़ने की मशक करती है। कलम काफ लाम मीम कलम मीम काफ नून मकान मीम काफ अलिफ नून मकान काफ ता बा किताब काफ ता अलिफ बा किताब सिन यारा शेर रा लफ्ज के शुरू में नहीं आता तो खंगौरो सिगी रा लाइतोन कोन बिसे सिगी से उर्दू सिना हौबो मै अम हौबो लाइते अदुना मागी से मयाई दना तरगना अरोई बिदा दुमक लाकनी पहाड़ पहाड़ यहाँ जेर और ये का इस्तेमाल देखे चीन रा या अलिफ चिड़िया दान राहा ता दरख्त सीन वाव अलिफ रा सवार चीन काफ नून अलिफ चमकना माशाअल्लाह कना सोलकनी सोलो सुमैया सोलकेरा वारब्रा करी सोलो गुलसानी सोलो हिकायत चिउआ देखो ना सबसे चिंटी और फाख्ता एक चिंटी थी वो पानी में गिर गई एक दरख्त
पर درخت پر بیٹھی تھی. فاختہ نے چیونٹی کو دیکھا. فاختہ کو چیونٹی پر ترس آیا. اس نے ایک پتا توڑا. پتا پانی میں گرا. چیونٹی پتے پر چڑھ گئی. پتا کنارے لگ گیا. چیونٹی پانی سے باہر آ گئی. اس نے فاختہ کا شکریہ ادا کیا. ماشاء اللہ. اتائی کنا لوبا کتنگ لوبا سنگدو تم سولو نمفودا لوبا مان بسنگدو. ایسے لگے میں جا. ایک چیونٹی تھی. چیونٹی تھی. وہ پانی میں گر گئی. ایک فاختہ درخت پر بیٹھی تھی. فاختہ نے چیونٹی کو دیکھا. فاختہ کو چیونٹی پر ترس آیا. اس نے ایک پتا توڑا. پتا پانی میں گرا. چیونٹی پتے پر چڑھ گئی. پتا کنارے لگ گیا. چیونٹی پانی سے باہر آ گئی. اس نے فاختہ کا شکریہ ادا کیا. حکایت وری مچا چیونٹی اور فاختہ. چیونٹی یدی ککچینگ دو کوئی اور امسن فاختہ یدی کھنو دو کوئی. چیونٹی اور فاختہ ککچینگ امدی کھنو. ایک چیونٹی تھی ککچینگ اما لیرمی. وہ پانی میں گر گئی. مہاک اسنگ دا تاخرے. ایک فاختہ درخت پر بیٹھی تھی. کھنو اما اپامبی دا پھملمی. فاختہ نے چیونٹی کو دیکھا. کھنو دنا ککچینگ بو اوکھی. فاختہ کو چیونٹی پر ترس آیا. کھنو دنا ککچینگ ادودا نungaitab phawkhi minungsi pokhi. Taras ana da migi awaba ma uraga nungaitab phawba nungaitab pokpadu mateng paningbagi ithilama pokpadu taras aya. Taras ana kawi. Usne ek patta toda. Mahak na abidi khununa manama lai manama upami manama talhan ki hekhi. پتا پانی میں گرا. منا دو کرائی دیتا رہے اسنگ دیتا آخرے. چیونٹی نے پتے پر چڑھ گئی. چیونٹی پتے پر چڑھ گئی. ککچینگ دو منا دو دا کاخت کھرے. پتا کنارے لگ گیا. سمائنا منا دو اپال دا یا اکھرے. اپال کا پکسن نہ کھرے. چیونٹی پانی سے باہر آ گئی. ککچینگ دو اسنگ دگی مپاندہ تھولا کھرے. اس نے فاختہ کا شکریہ ادا کیا. ککچینگ دونا مہاگنا خنودگی توبیمل ادکھی. شکریہ ادا کیا. تھینکس توکی توبیمل ادکھی. بابا دم ہی ردم نہ تروسے سے لگ گیا سپے ہم لگ گیا دی پکسن نکرے ہے بدنی مفہم ہم تو کی متونگی نہ ارتھان گدبنی. لگ گیا دی پکسن نکرے یا اوکھرے ہے بدنی با. بندوق لگی ہے کہ نونگمئی نہ پالے. سمائنا تلوار لگی تھانگ نہ پالے تھانگ نہ سوئے. سمائنا نیند لگ گئی ہے کہ نہ تم ننگے. سمائنا مفہم ہم تو کی متونگی نہ ارتھا لکنے با سکی دماغ اکک نہ بھی ارتھا. سوکھن با پکھن با یوہن با پالہن با. ادونی لگنا لگی لگ گیا لگاؤ. سمائنا ماگی مفہم دوی متونگی نہ دمو ماگی مفہم دوگا چانا با ارتھا دم ہنگنی اسمبو ہے سنگ سیدی. کتنگ تھونا پابا تم سے اجک ماشاءاللہ پابا دے رہے. ریکارڈنگ تھارا ہوئی درو میں سا تھارا کنے نوت تو گیا ری برا تیرا کونا ہے یو نہ بہانا تھارا کنے ریکارڈنگ. ایک چیونٹی تھی وہ پانی میں گر گئی. ایک فاختہ درخت پر بیٹھی تھی. فاختہ نے چیونٹی کو دیکھا. فاختہ کو چیونٹی پر ترس آیا. اس نے ایک پتا توڑا. پتا پانی میں گرا. چیونٹی پتے پر چڑھ گئی. پتا کنارے لگ گیا. چیونٹی پانی سے باہر آ گئی. اس نے فاختہ کا شکریہ ادا کیا. ٹھیک ہے
ꯁꯤ ꯏꯪꯂꯤꯁꯅꯁꯨ ꯏꯔꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯔꯤꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯦ ꯋꯣ ꯍꯦ ꯁꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯕꯣ ꯌꯦ ꯀꯂꯝ ꯍꯦ ꯌꯦ कलम है दिस इज ए पेन सिगिसे मणिपुर ना इथोरा नाकंद उर्दू सी जगह ये कलम है ये किताब है ये मेज़ है ये कुर्सी है ये पानी है ये रोटी है ये मेरा घर है वो मेरा स्कूल है ये लाल कलम है ये नीला बाग है ये बड़ा घर है वो छोटी किताब है ये अच्छा कलम है सुमाइना मणिपुर ना था लगा इथोरा ओ मा ओइ दोरे में समसे नानी ग्रुप तो सुधार आगे